अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, और से और की चाहत तुम्हें कब्रों तक ले आएगी। ये 10 मिनट के लिए अपने आप को जगाएं, देखें आपकी ज़िंदगी कैसे बदलती है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। मैं आपसे कुछ इंट्रोड्यूस करवाना चाह रहा था। कुछ देर के बाद मैं अपने सुनने वालों से ये दरख्वास्त करूँगा कि हम थोड़ी देर बाद कुछ कॉलर्स को उठाएंगे जो कि डॉक्टर साहब से कुछ क्वेश्चन बराह रास्त अगर पूछना चाहेंगे जो इस्लाम और इल्हाद से मुतल्लिक हों, तो डॉक्टर साहब आपके सवालों का बराह रास्त जवाब भी देंगे। लेकिन उससे पहले मैं हमारे साथ सईद भाई हैं, उनका तारुफ करवा दें एक दफ़ा। जी, मैं पैनल में सईद साहब से आपका तारुफ करवाना चाहूँगा। सईद भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर, कैसे हैं आप? जी डॉक्टर साहब के सामने आप मौजूद हैं, अपना तारुफ छोटा सा करवा दीजिए। डॉक्टर साहब, सईद भाई और हम एक टीम की तरह काम करते हैं और गुज़श्ता कई महीनों से हम इल्हाद के मुकदमे के लिए अपनी मुसलमान कम्युनिटी को एजुकेट करने की कोशिश करते रहते हैं। और सईद साहब की जो एक्सपर्टीज़ हैं वो कुरान हकीम है। और जी सईद साहब प्लीज़ कुछ फरमाइए सर। थोड़ा सा अपना इंट्रोडक्शन दे दें सईद भाई। हाँ जी, मेरा नाम सईद है, सईद अहमद है। मैं यहाँ टोरंटो में होता हूँ, कनाडा में। लेकिन हम सब भाई मिल के एक दूसरे से सीखते हैं ये जी। और मुझे खुशी है सर, मैं आपको देख रहा हूँ, यूजुअली आप वीडियोस देखता हूँ माशाल्लाह जी। और इंशाल्लाह आपसे भी सीखेंगे सब भाई, हम एक दूसरे से सीखते हैं। कोई ना कोई सिखा रहा होता है तो हम सीख रहे होते हैं। तो हर दफ़ा जो हमें नई बात बताता है हमें बहुत खुशी महसूस होती है कि हम सीखते हैं। हाँ जी, मेरा इतना ही तारुफ है। हाँ जी। अच्छा, ऑन अ क्विक नोट सईद भाई, अगर आप कुछ सवाल एक पूछना चाहें, क्योंकि हम क्वेश्चन आंसर्स की तरफ जाएंगे, हम नीचे से लेंगे कुछ लोगों को और फिर एक एक करके सवालात की तरफ जाएंगे। अगर आप कुछ मुख्तसर पूछना चाहते हैं तो ज़रूर। नहीं, मेरा डॉक्टर साहब से कोई सवाल नहीं है। मैं वैसे ही फरते जज्बात में इस वक्त तारी हूँ। मैं बड़ी खुशी है इनके साथ बैठ के माशाल्लाह। मेरा कोई सवाल नहीं है इनसे। जी चलें। अच्छा, मैं आगे चलें अब शाहिद भाई सवालात की तरफ। आपसे स्टार्ट लेते हैं सवाल जी मेरा ख्याल है कि कुछ सवालात तो ऐसे हैं कि जो हमने लाइन अप किए हुए हैं और वो इल्हाद के मुकद्दमात से मुतल्लिक हैं। और डॉक्टर साहब आप तो इन सवालात को जानते भी हैं, उसको बारहा आप अपने वीडियोस में बयान भी कर चुके हैं। लेकिन आज टिकटॉक की लाइव पे आप तशरीफ़ फरमा है तो लोग बराह रास्त आपसे इन्हीं सवालों को कुछ तवक्का भी रखते हैं। कुछ देर के बाद ये सवालात जो मैं आपके सामने रखूँगा, आप काइंडली उसका ब्रीफली या मुख्तसरन जैसा आप चाहें उसका जवाब दीजिए, सुनने वाले सुनना चाहते हैं। और इस सेशन के बाद फिर हम थर्ड मरहले में दाखिल होंगे और जब हम नीचे से कॉलर पिक करेंगे और जो बराह रास्त आपसे सवाल करना चाहेंगे हम उनको भी एड्रेस करेंगे। मोस्टली जो इल्हाद की दुनिया से बड़ा सबसे पॉपुलर क्वेश्चन है डॉक्टर साहब, खुदा के वजूद पर। और वो कहते हैं कि एविडेंस दिया जाए, हमें सबूत दिया जाए। तो जब इतनी मुख्तसर सी बात करते हैं तो कहते हैं कि एविडेंस कहाँ है। तो क्या आप किस तरह से एड्रेस करते हैं, एक आम मुसलमानों को एजुकेट कीजिएगा कि ये सबूत क्या होता है, ये एविडेंस क्या होता है, खुदा क्या इंसानी अक्ल से हम वही या मजहबी जो हमारे बिलीव्स हैं या ये तमाम मामला को हम पहुँच सकते हैं, हम समझ सकते हैं। तो ये सबूत क्या होता है जो वो हमसे मांगते हैं? सबसे पहले तो मुझे ये मीडियम थोड़ा मेरे लिए नया है, तो कभी मेरे ऊपर टोपी आ जाती है और कभी मुझे ये शायद कोई इसका सेटअप हो, यहाँ से ही ऑटोमेटिकली हो जाता हो। People are gifting you, sir. People are gifting you. अच्छा, ये गिफ्ट्स हैं जो आपको मिल रहे हैं और like you आपकी वजह से इसमें डिफरेंट चीजें होती हैं, फ्लावर्स, हार्ट्स, कैप, so many other things। अच्छा, मैं पहले सबका शुक्रिया अदा कर दूं। मुझे नीचे शायद कमेंट्स पे आ रहे हैं, उसमें सलाम कह रहे हैं, लोग पूछ रहे हैं, तो वालेकुम सलाम। और उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग। सईद साहब का बहुत शुक्रिया, मैं आप सबका बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ। देखिए, मैं शायद मुझे कभी पुश की ज़रूरत होती है। मैं अपने आप को एक बहुत अदना स्टूडेंट कहता हूँ कुरान करीम का।
پر جب لوگ ملتے ہیں تو امپیکٹ بڑھتا ہے. شاہد صاحب مجھے کنٹینیوسلی پش کرتے رہے پچھلے 3-4 مہینوں سے. یہ جو آج میں بیٹھا ہوں تو اس میں بہت بڑا رول شاہد صاحب کا ہے کہ میں یہاں پہ آن لائن ہوں. سعید صاحب, اعزاز صاحب, آپ سب اکٹھے ہیں, ہم سب مل کے. ہمارا مقصد کیا ہے؟ کیا ہم کسی سے نفرت کا یہاں پہ اظہار کر رہے ہیں؟ کسی سے بھی نہیں, ایک انسان سے بھی نہیں. میں کسی ایک انسان سے بھی مذہب کی بنیاد پہ, رنگ, نسل, قومیت کی بنیاد پہ نفرت نہیں کرتا. میں ہر ایک سے محبت کرتا ہوں اور میرے پاس صرف محبت کا پیغام ہے. میں صرف اس لیے آیا ہوں کہ مجھے لگتا ہے ایک چیز بہت اچھی ہے, اس سے انہیں فائدہ ہوگا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی, اور وہی چیز میں انہیں دینے آیا ہوں. جیسے آپ اپنے بھائی کو اپنی سب سے پسندیدہ گھڑی دینے آئے ہوں, تو میں آپ سے وہ شیئر کرنے آیا ہوں. جو بات ہے خدا کے وجود کی, دیکھیے اگر ہم صحیح معنی میں کہیں تو اس کرۂ ارض پر ایک بھی ایتھیسٹ نہیں ہو سکتا. میں ریلیجیس بیسس پہ بات نہیں کر رہا, میں لاجیکل بیسس پہ بات کر رہا ہوں. شاہد صاحب ذرا سنیے گا. ہم لوگ جب ہر کاز کو پیچھے جاتے, کاز اینڈ افیکٹ کو جاتے جاتے تو ہم پہنچ جاتے ہیں بگ بینگ پہ. ہم آتے ہیں 10⁻⁻43 سیکنڈ پہ, جس سے پہلے یہ سنگولیرٹی آئی اور اس میں انفلیشن ہوئی اور یہ سارا کچھ بنا. وہ سنگولیرٹی کہاں سے آئی؟ سائنس برملا اس بات کا اظہار کرتی ہے کہ ہمیں نہیں پتا, وی ڈونٹ نو کہ یہ وہ سنگولیرٹی کہاں سے آئی. اب ذرا 1 منٹ کے لیے کوئی بھی شخص بالکل نیوٹرل ہو کے سوچے, اگر آپ کو نہیں پتا کہ وہ سنگولیرٹی کہاں سے آئی تو کیا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ گاڈ نہیں ہے؟ کیونکہ جب آپ کو نہیں پتا کہ کہاں سے آئی تو پروبیبلٹی 50% ہو سکتی ہے. ہو سکتا ہے کوئی گاڈ ہو جس نے اس کائنات کو بنایا ہو, کوئی کریٹر ہو سکتا ہے نہ ہو, پر جب آپ کو نہیں پتا تو پروبیبلٹی 50% رہے گی. جب 50% ہے تو لاجیکلی اس زمین پر کوئی بھی ایتھیسٹ نہیں ہو سکتا. دوسری بات سنیں, اس کائنات کا نظام اتنا پرفیکٹ ہے, اتنا ڈیلیکیٹ ہے کہ جو انفلیشن ہوئی اس سے جب یہ کائنات بنی, اس کے چانسز کیا ہیں روجر پینروز کی ایکسپلینیشن کے مطابق؟ ذرا سنیے گا. ان کے مطابق اگر یہ چانس ہو کہ یہ کائنات خود بن گئی ہے, اس کا کوئی کریٹر نہیں ہے, وہ چانس یہ ہوگا کہ میں شاہد صاحب کی آنکھوں پر پٹی باندھوں, ان کے سامنے ریت کے ذرے رکھوں, اس ریت کے ذرے میں سے ایک ذرے کو سرخ رنگ دے دوں, پھر ان کے پورے کمرے کو ریت کے ذرے سے بھر دوں, ان کے پورے گھر کو, ان کے پورے شہر کو, ان کے پورے ملک کو, اس پوری زمین کو, اس پوری کائنات کو ریت کے ذروں سے بھر دوں, اور اس کائنات میں کہیں وہ ایک چھوٹا سا ریت کا ذرہ جس کا سرخ رنگ ہے چھپا دوں, اور شاید صاحب کو کہوں کہ آپ کے پاس ایک ٹرائی ہے, آنکھیں بند کر کے آپ نے وہ ایک ٹکڑا اس کائنات میں کہیں بھی ہو آپ نے اٹھانا ہے. یہ وہ چانس ہے جو اس کائنات کا خود بخود بننے کا ہے. ذرا مجھے کوئی سین مائنڈ بتائے کہ یہ کیسے پاسبل ہے کہ یہ ہو سکتا ہے کہ خود بخود بن گئی. یہ چانس پاسبل ہے. یہ ہے پوائنٹ کے بعد اتنے زیرو, اتنے پوائنٹ کے بعد چانسز کی بات کروں 99.99 کے بعد اتنے زیرو کہ اس کائنات میں جتنے ایٹمز ہیں ہر ایک پہ ایک زیرو لکھتے, اس کے بعد 23. یہ چانس کیسے پاسبل ہو سکتا ہے؟ آپ کو پتا ہے یہ کائنات جو ہے 95% ڈارک میٹر سے اور ڈارک انرجی سے بنی ہے, 5% میٹر ہے جس کا 1% بھی ہمیں نہیں پتا, 99% آپ کو نہیں پتا اور آپ کہتے ہیں خدا نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک ہوٹل ہے جس میں نے آپ کو بھیجا کہ جائیں اور سعید صاحب کو ڈھونڈ کے لائیں. آپ 100 کمروں میں سے ایک کمرہ دیکھ کے واپس آ گئے اور 100% شورٹی سے کہہ رہے ہیں کہ کوئی خدا نہیں ہے. کس نے اتنا پرفیکٹ نظام بنایا؟ اتنی فائن ٹیون نظام بنایا؟ یہ اس نے بنایا جس نے قرآن کریم میں آپ کو چیلنج دیا ہے کہ دیکھو اس آسمان کو, تمہیں اس میں کوئی فطور نظر آتا ہے؟ نظر اٹھا کے دیکھو, بار بار دیکھو, تمہیں اس میں کوئی فطور نظر آتا ہے؟ سورہ ملک میں اتنا چیلنج دیا ہے, اور وہی ایگزامپل میں نے آپ کے سامنے بیان کی کہ وہ کتنا پرفیکٹ ہے. یہ ایک نان مسلم سائنٹسٹ کہہ رہا ہے. کس نے بنائی؟ آپ کو پتا ہے ہم جس زمین پر رہ رہے ہیں اس پر زندگی کے چانسز کیا ہیں؟ اس پہ زندگی کے چانسز ایسے ہیں کہ آپ ایک شخص کو اپنے سامنے کھڑا کر دیں اور آپ کے پاس ایک مشین گن ہو جس کی گولیاں ختم نہ ہو, اور پچھلے 4 بلین سالوں سے آپ اس پر گولیاں چلا رہے ہیں اور وہ بائی چانس بچتا رہے. آپ کے اوپر اوزون لیئر ہے, اس کے اوپر میگنیٹوسفیئر ہے,
اس کے اوپر ہیلیوسفیئر ہے, اس سے اوپر آپ ایک لوکل ببل میں ہیں, آپ کے پڑوس میں آپ کا بڑا بھائی جوپیٹر ہے جو کسی بھی ایسٹرائڈ کو کھینچ دیتا ہے. اتنا پرفیکٹ نظام کیسے بنا؟ کون ہمیں پروٹیکٹ کر رہا ہے؟ کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے. جب آپ اس کائنات کو سمجھیں گے تو ہر چیز چیخ کر یہ گواہی دے گی کہ کوئی ہے جس نے اسے بنایا ہے. فائن ٹیوننگ آرگومنٹ جو ہے, جو اتنا فائن ٹیون آرگومنٹ ہے, یہ وہ بہت سخت ایتھیسٹ بھی ہے, وہ یہ مانتے ہیں کہ اگر خدا کے وجود میں کے لیے کوئی آرگومنٹ ہے سب سے اسٹرانگ تو یہ فائن ٹیوننگ کا آرگومنٹ ہے. اتنا پریسائز سسٹم کیسے بن سکتا ہے؟ اس کو ایسے لے لینا کہ میں نے آپ کی ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے اور آپ جاتے ہیں, 10,000 ڈائلز ہیں آپ کے سامنے اور اس میں 100 پوائنٹس ہیں اور ہر ایک کو اپنے مائکرو پوائنٹ پہ بالکل ٹھیک رکھنا ہے خود بخود. پاسبل ہی نہیں ہے. تو آپ اب دیکھیں نا, آپ اور میں کس سے بنے؟ شاید صاحب ہم بنے ہیں سیلز سے. سیلز کس سے بنے؟ ایٹم, مالیکیول سے. مالیکیولز کس سے بنے؟ ایٹم سے. ایٹمز بنے الیکٹران, پروٹون, نیوٹرون سے. وہ تو نان لیونگ ہے. یہ پتھر, یہ کرسی بھی اس سے بنی ہے. تو وہ کیوں نہیں سوچ رہی شاید صاحب اس ٹائم کیوں سوچ رہے خدا ہے یا نہیں ہے؟ یہ مردہ ایٹم سے, میٹر سے زندگی کیسے بنی؟ یہ بایوجینیسس کا آپ کے پاس پروف ہے؟ یہ بایوجینیسس کو آپ ابھی لیب میں ریپلیکیٹ کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے ہیں. آپ کہاں سے آیا اس کو بھی چھوڑیں. آپ کے پاس جو یہ کانشیسنس ہے جو زمین کے کسی اور جاندار کے پاس نہیں ہے, آپ اپنے تھاٹس کے اوپر سوچ سکتے ہیں, جسے ہم میٹا کوگنیشن کہتے ہیں. میٹا کوگنیشن یہ ہے شاید صاحب کہ آپ یہ سوچ سکتے ہیں کہ میں یہ کیوں سوچ رہا ہوں, میرے ذہن میں یہ خیال کیوں آ رہا ہے, یہ انسان کے پاس ہے, کہاں سے آئی یہ کانشیسنس. اسے ڈیوڈ چالمرز ہارٹ پرابلم آف کانشیسنس کہتے ہیں. شاید میں پھر بہہ گیا فلو میں اور بولتا جا رہا ہوں, پر ان شارٹ Perfect. You are going perfect. انفارمیٹیو. اچھا, یہاں پہ ڈاکٹر صاحب گاڈ آف دی گیپس کی بات ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں جب ہم سائنسی توجہ کسی چیز کی نہیں کر پاتے تو ہم وہاں پہ گاڈ کو ڈال دیتے ہیں. جب تک ہمیں نہیں پتا تھا کہ بجلی کیوں چمکتی ہے, لائٹنگ کیوں ہوتی ہے, جب تک ہمیں سائنٹیفک ریزنس نہیں پتا تھے تب ہم کہتے تھے خدا کی مرضی سے ہو گئے. تو گاڈ آف دی گیپس کی جو ٹرمینالوجی استعمال ہوتی ہے اس کو آپ کیسے ایڈریس کرتے ہیں؟ اس کو میں کہتا ہوں گاڈ آف دی انفارمیشن لے لیں. اس کا الٹ بتا دیتا ہوں آپ کو. آپ یہ مجھے بتائیں کہ ہم لوگوں نے پلسر سٹار کو ابھی 1960s میں ڈسکور کیا ہے. یہ ایک ایسا ستارہ ہے جو انتہائی برائٹ ہے, جو پلس کی آواز نکالتا ہے, ڈب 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 ڈگ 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 ڈگ. یہ 1960s میں اب بلینز آف ڈالرز کی ریسرچ لگا کے, سالوں کی ریسرچ لگانے کے بعد آپ کو پتا چلا ایک پلسر سٹار ہے جو سورج سے کتنے گنا زیادہ برائٹ ہے, جو نیوٹران سٹار ہے. اور ایک ٹائم میں یہ نیوٹران سٹار اتنا ہیوی ہو جاتا ہے کہ یہ اسپیس ٹائم فیبرک میں سوراخ کر دیتا ہے. سوراخ کرنے والا ہے, انتہائی برائٹ ہے, اور اس کی آواز ابھی یوٹیوب پہ سرچ کریں, ساؤنڈ آف پلسر سٹار, وہ ہے ڈب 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 ڈگ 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 ڈگ, جیسے کوئی دروازہ کھٹکھٹاتا ہے. تو یہ انفارمیشن تو 1960s میں پتہ چلی. آپ کے خیال میں یہ انفارمیشن کسی عام انسان کے پاس آج سے 1400 سال پہلے ہو سکتی ہے؟ اگر گاڈ آف گیپ کی بات کریں تو گاڈ آف انفارمیشن کی پھر بات کرتے ہیں. کسی کے پاس انفارمیشن ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی ہے. تو پھر کیسے ایک 1400 سال پہلے کی کتاب آپ کو کہہ رہی وَالسَّمَاءِ وَالطَّارِقِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الطَّارِقُ النَّجْمُ الثَّاقِبُ, قسم ہے آسمان کی اور قسم ہے کھٹکھٹانے والے کی, اور تمہیں کیا معلوم کہ کھٹکھٹانے والا کیا ہے؟ وہ ایک انتہائی چمکیلا اور سوراخ کرنے والا ستارہ ہے. یہ 3 پراپرٹیز پلسر سٹار کی ہیں, کھٹکھٹانے والی آواز, پلس والی, یہ ناکنگ والی, انتہائی برائٹ اور سوراخ کرنے والا. ان تینوں کو 3 آیات میں بیان کر دیا ہے, آپ کی پوری ریسرچ کو سمرائز کر دیا ہے. اگر یہ گاڈ آف گیپ ہوتا تو گاڈ یہ انفارمیشن کہاں سے آئی؟ مجھے ذرا بتائیں. یہ تو ہزاروں میں سے ایک ایگزامپل میں آپ کو دے رہا ہوں. مجھے پوری رات یہاں بٹھائے رکھیں, میں آپ کو یہ ایگزامپلز بتاتا رہوں گا. بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک. فلسفے میں کہا جاتا ہے ڈاکٹر صاحب کہ if everything has a cause. شاید صاحب ایک ریکویسٹ ہے, میں شاید 6-7 منٹ میں میری الیکٹریسٹی کی وجہ سے جیسے ہی 12 ہوں گے تو میرے پاس سب کچھ بند ہو جائے گا. وہ بجلی کافی ٹائم سے نہیں ہے. تو اگر کچھ کوشچنز لینا چاہیں, میں بھی یہ کہہ رہا ہوں کہ کوشچنز کی طرف چلتے ہیں. اچھا, جتنے بھی ایتھیسٹ حضرات ہیں وہ اگر اوپر آنا چاہتے ہیں ان سے میں چاہوں گا کہ ڈاکٹر صاحب جانے سے پہلے آپ کی ڈسکنیکٹ ہو جائے. آپ جانتے ہیں کہ اس وقت کتنے لوگ بیٹھ کر آپ کو دیکھ رہے ہیں اور کتنی محبت کا اظہار کر رہے ہیں. تو میں تو چاہوں گا کہ آپ ٹک ٹاک پر اپنے قیمتی وقت میں سے 1-2 گھنٹے اگر ہر ویکینڈ پہ
या महीने में एक दफा अगर पॉसिबल हो सके तो आप जरूर तशरीफ लाइए। हम ऐसे ताकि किया लोग करेंगे, कोई सुनना टॉपिक कोई एरिया डिसाइड कर लिया करेंगे और उस पे yes, yes. हर दफा बात किया करेंगे इंशाल्लाह। मैं मैनेज करूंगा इंशाल्लाह। मैं वैसे बहुत जल्दी सो जाता हूँ, ये है, पर मैं मैनेज किया करूंगा वीकेंड पे। अच्छा, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि अब एक एक करके मैं उठा लूँ ताकि सवालात कर लें हम इंशाल्लाह। बिल्कुल, हमारे पास और ये जो मुलाकात का है दोबारा से सिलसिला, वो इंशाल्लाह उसको हम व्हाट्सएप पे डिस्कस कर लेंगे। टाइम शॉर्ट है, उसमें हम कोशिश करता हूँ कि मैं जल्दी से सवालात की तरफ आ जाऊं। हम सवाल करने से पहले लोग जरा सवाल कर लें। लोगों का बड़ा जोशो खरोश देखने को मिल रहा है, तो डॉक्टर साहब प्लीज एंटरटेन कीजिएगा। अच्छा, मुख्तसर सा सवाल आपने करना है, मैं पहले बता दूं, जो भी ऊपर आए मुख्तसर सा सवाल करें, उनको जवाब देने दें मुकम्मल, एंड हम फिर नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ चलेंगे। मुख्तसर सवाल। जी मुजम्मिल। हेलो मुजम्मिल। मुजम्मिल को आप जानते हैं? वालेकुम सलाम सर, क्या हाल चाल है? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं आपकी वीडियो देखता हूँ बहुत शौक से। आपका वीडियोस में बहुत नॉलेज होता है माशाल्लाह से। आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, मुल्हिदीन को टक्कर दे रहे हैं। अच्छा मुजम्मिल, आपका कुछ सवाल है? क्योंकि हमारे पास टाइम बहुत शॉर्ट है और बहुत सारे लोग हैं आप कहाँ से हैं मुजम्मिल? इंट्रोड्यूस भी करवा दें, कहाँ से हैं आप? मैं बेसिकली सादकाबाद से हूँ। मैं जस्ट अप्रिशिएट करना चाह रहा हूँ डॉक्टर साहब को। मेरा सवाल कोई नहीं है, अच्छा चले। तो मैं जस्ट अप्रिशिएट करने आया हूँ। ठीक है, बहुत थैंक यू। अल्लाह को खुश रखे। ओके, अल्लाह हाफिज़। अच्छा, अल्लाह हाफिज़। थैंक यू। ओके। जी मुवाहिद, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम जी मुवाहिद। बिलखसूस डॉक्टर सुफियान भाई को कि मेरे पास ग्रुप में वीडियो वगैरह आती रहती है माशाल्लाह। बस मेरा इनसे, मैं मुसलमान हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन मेरा सवाल एक कंफ्यूज मुझे कर रहा है, तो उसको मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूँ। ये जो कुरान में आयात हैं उसका मफहूम मैं बयान कर रहा हूँ कि अल्लाह ताला ने एक जगह फरमाया है कि जो एक चीज़ को तुम अच्छा जानते हो, यानी कि या इसमें अच्छा जानते हो या एक चीज़ को तुम सही समझते हो, हालांकि अपने दिमाग और शऊर से जैसे भी, लेकिन वो तुम्हारे लिए अच्छी नहीं होती, और दूसरी तरफ एक चीज़ को तुम बुरा जानते हो, तुम्हारे लिए अच्छी होती है। तो इस बात को जब मैं पढ़ता हूँ तो इसमें मैं ये लेता हूँ कि अगर मैं किसी चीज़ को अपनी अक्ल और शऊर से सही समझ रहा हूँ तो क्या मैं वो गलत समझ रहा हूँ, या मैं किस चीज़ को गलत समझ रहा हूँ, क्या वो सही है? तो इस कंफ्यूज को आप दूर करें कि इस बात को मैं कैसे समझूँ। अच्छा, ये बहुत थैंक यू सो मच सवाल है। मेरे ख्याल में आप उस आयत की बात कर रहे हैं कि एक चीज़ जो आप पसंद करते हैं वो शायद आपके लिए अच्छी ना हो, एक चीज़ जिसे आप ना पसंद कर लिए वो आपके लिए अच्छी हो। देखिए, परफेक्ट नॉलेज जो हमारी एज ए मुस्लिम हम बिलीव करते हैं वो अल्लाह ताला के पास है। आप जब भी एक डिसीजन लेते हैं, आपके पास फ्यूचर नॉलेज नहीं होता कि वो आगे कैसे एंड अप करेगा। आपको लगता है एट प्रेजेंट नॉलेज कि वो आपके लिए बेस्ट है, पर आपके पास वो नॉलेज नहीं है कि उसके आगे सर्कमस्टांसेस क्या होगी, वो मुझे कैसे इफेक्ट करेगा वो काम। क्योंकि हम जब जैसे जैसे बड़े होते हैं हमारा नॉलेज उसी तरह बढ़ता जाता है। दूसरा, हम टाइम पे बाउंड हैं, हम लोग टाइम पे बाउंड है। आपको पता है जो डॉक्टर किप्टन ने हायर डायमेंशनल बीइंग की एग्जांपल दी थी, जब कूपर जो है वो टेजरेक्ट मेंटर होता है तो एक टाइम पे अपनी बेटी का पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर तीनों देख रहा होता है। उसे उसका पास्ट भी नजर आ रहा होता है, प्रेजेंट भी नजर आ रहा होता है, फ्यूचर भी नजर आ रहा होता है। अभी जरा इस एग्जांपल को ऐसे लें, आप एक डिसीजन लेते हैं और क्वांटम फिजिक्स की मैनी वर्ड इंटरप्रिटेशन को लें, तो अल्लाह ताला को ये पता है कि ये डिसीजन जब आप लेंगे तो आपका मैनी वर्ड इंटरप्रिटेशन में आपका ये लिंक बन जाएगा, आप यहाँ से जाएंगे यहाँ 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 और इसका एंड कहाँ पे हो रहा है। पर आप चूंकि टाइम पे बाउंड है, आपको वो तस्वीर नजर नहीं आ रही। अल्लाह ताला को वो पूरा मैप आपके डिसीजन का नजर आ रहा है कि इस डिसीजन से ये रिजल्ट करेगा, इससे ये रिजल्ट करेगा, इससे ये रिजल्ट करेगा। उस नॉलेज की कमी की वजह से अल्लाह ताला आपको ये समझा रहे हैं कि हर चीज़ जो आपको आपके टाइम पे लगता है, और ये तो खुद अपने आप से पूछ लें, आज से 10 साल पहले मैं अगर अपने आप को देखूं, मुझे जो चीज़ें अच्छी लगती थी, जिसको मैं ठीक समझता था, जिसके लिए मैं लड़ता था, आज मुझे शायद लगता है वो सारी चीज़ें गलत हैं। तो हम लोगों को अक्सर काफ़ी चीज़ें ठीक लगती हैं, वो असल में हमारे लिए ठीक नहीं होती।
اور یہ ایک اسپیسیفک چیز کے بارے میں آیت آئی ہے جسے میں شاید ابھی ڈسکس نہ کرنا چاہوں، جو ہمارے لیے اچھی ہے پر ہم وہ نہیں کر رہے ہیں۔ بہت خوب، بہت خوب۔ اچھا، میں ہمارے پاس ایک ڈاکٹر ہمبل ایک شخصیت ہے، ایتھیسٹ ہیں۔ ڈاکٹر ہمبل، اگر آپ کچھ سوال کرنا چاہیں تو آپ کر لیں جی پلیز۔ میرا خیال ہے کہ اوان صاحب پہلے آئے ہیں، ان کے سگنل ٹھیک نہیں ہے، پہلے اوان صاحب کو موقع دیتے ہیں۔ چلیں جی ایوان بھائی۔ جی السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، وعلیکم السلام۔ بڑی خوشی ہو رہی ہے آج آپ کو روبرو دیکھتے ہوئے۔ اچھا، میرا ایک چھوٹا سا سب سے پہلے تو میں اپنا آپ کو تعارف کرا دوں، میں کینیڈا سے میں کینیڈا سے ہوں۔ میوٹ کریں ابھی، وہ کر لیں سوال۔ جی ایوان بھائی۔ میں کینیڈا سے ہوں، میں تقریباً 25-26 سال سے یہاں کینیڈا میں رہ رہا ہوں، تو لازمی سی بات ہے یہیں بچے پیدا ہوئے اور یہیں اسکول گئے، اور اس کے بعد اور الحمدللہ میرے بچے نمازی ہیں 5 وقت کے، لیکن بیچ میں سے جو سب سے چھوٹا والا ہے نا، وہ تھوڑا سا ڈنڈی مار رہا ہے، اور وہ لازمی سی بات ہے، وہ یونیورسٹی میں، وہ باقی بچے جو نا وہ گھر سے یونیورسٹی جاتے تھے، لیکن وہ رہتا ہی وہاں تھا الگ کیمپس میں، تو وہ بن بھی کمرشل پائلٹ رہا ہے، تو لازمی سی بات ہے، تو وہاں پر وہ جو دوست ہیں اس کے سارے گورے ہیں، تو وہ آ کے اکثر کوشچن اس طرح سے کرتا ہے کہ اللہ ہے یا نہیں ہے، اور یہ آپ خواہ میں فضول میں لگے ہوئے، یعنی آپ لوگ ہم پیرنٹس کے متعلق نا، تو یہ اب آپ سچویشن یہ ہے کہ ہم تو پاکستان میں پیدا ہوئے ہیں، شادی بھی وہیں ہوئی ہے، بیگم بھی وہیں پاکستان کی ہے، اب ایسا کوشچن ہم تو اپنے والدین سے کبھی سوچ بھی نہیں سکتے تھے، تو اب جب یہ سچویشن آتی ہے تو میری مسز بڑی اسلامی ہے ٹائپ کے، بڑی اسٹرکٹ ہے اس معاملے میں نا، تو زبردستی اگر ایسے وہ کسی دن کوئی بات کر دے تو اس کو کوئک لے کے چلیں، چھوٹا کویسچن پہ آئے، یعنی لازمی اس کو کوشش کرتے ہیں کہ اب تو اس کو، تو اصل کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس طرح کے بچوں کو ڈیل کیسے کیا جائے، کہ کبھی کبھی تو ہم اتنے غصے میں آ جاتے ہیں کہ کسی بھی طریقے سے اس کو زبردستی اب اسلام پہ لے کے میوٹ کر لیں جی سفیان بھائی۔ اچھا اوان صاحب، پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں، یہ جنریشن ڈفرینٹ ہے، یہ تو بہت کم ہے، ابھی وہ آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ یونیورسٹی گوئنگ ہے، ابھی آپ سے اسکول کے بچے یہ سوال پوچھیں گے اور ہمیں یہ نالج حاصل کرنی ہوگی۔ آپ کو پتہ ہے سب سے دردناک، سب سے افسوس والا لفظ، میرا ٹائم ختم ہونے والے پر، سب سے افسوس والا لفظ جو ہے قرآن کریم میں کون سا ہے آپ کو پتہ ہے؟ وہ ہے کاش۔ کاش سب سے دردناک لفظ ہے قرآن کریم میں، اور یہ کچھ چیزوں کے لیے استعمال ہوا ہے، اس میں ایک چیز ہے کاش میں اس فلاں سے دوستی نہیں کرتا۔ انوائرمنٹ کا بہت بڑا ایفیکٹ ہوتا ہے انسان پہ، پر اس کا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ ہم اس کے ان سوالوں کو اس وجہ سے دبا دیں کہ یہ تمہارے ذہن میں وہ ڈال رہے ہیں، نہیں، اس کو ان سوالوں کا پراپر جواب دینا ہے اوان صاحب، اس کو سمجھانا ہے، کیونکہ آپ زور زبردستی سے کسی کو ایک کام کو مجبور کر دیں گے پر وہ اس کام کو چھوڑے گا نہیں، کبھی بھی نہیں، اس کے دل میں وہ وسوسہ رہے گا اور وہ اتنا بڑا ہو جائے گا کہ جس نے اسے زور سے روکا ہے کل کو اسے نفرت ہو جائے گی، اسے لگے گا دین سے نفرت ہوئی ہے، پر اسے اس نفرت اس بندے سے ہوگی جس نے اسے سختی سے سمجھایا۔ تو اب جب اسے یہ انوائرمنٹ مل گیا ہے، وہ کاش جو بہت خطرناک ہے مل گیا ہے، اب یہ بہت ضروری ہے کہ آپ ان کے سوالوں کا دلیل کے ساتھ عقلی جواب دیں، اور یہ مجھ سے لکھ کے لے لیں کہ اس کے ہر ایک سوال کا عقلی دلیل جواب موجود ہے۔ چلیں ڈاکٹر ہمبل کی طرف چلتے ہیں کوئکلی۔ جی میں بہت کوئکلی کویسچن کروں گا ڈاکٹر صاحب، تھینک یو سو مچ فار کمنگ۔ میری آواز عزت بھائی ٹھیک ہے؟ جی بالکل، سگنل کا ایشو تھا جی ڈاکٹر صاحب، میرا کویسچن یہ ہے کہ آپ کے اوپر ایک قسم کا اعتراض بھی کیا جاتا ہے کہ آپ سائنس جو ہے وہ بہت زیادہ قرآن سے نکالتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو میرا آپ سے یہ کویسچن ہے، عزت بھائی میرے خیال سے آپ کی طرف سے آواز آ رہی ہے، ڈاکٹر صاحب میرا کویسچن یہ ہے کہ کچھ آیات جو آپ جو سائنس کے ساتھ الائن کرتی ہیں تو ہم انہیں تو لے لیتے ہیں، لیکن ان آیات کا کیا جو سائنس کے خلاف جاتی، مثال کے طور پر جیسے کہ ایک بہت مشہور آیت ہے سورۃ طارق کا، جس میں آپ وہ یہ پلسنگ سٹار کا بھی لیتے ہیں، اس کو بعد میں جب ہم نیچے جا کے دیکھتے ہیں تو اللہ کہتا ہے سپرم جو ہے وہ بیک بون اور چھاتی سے نکل رہا ہے، اللہ کہتا ہے زمین اور آسمان کی تخلیق سے پہلے پانی تھا، اللہ نے جو ایمبریولوجی بتائی ہے وہ بھی ٹھیک نہیں بتائی، تو اس طرح کی آیات کو پھر آپ کیسے ریکنسائل کرتے ہیں؟ مطلب جہاں جیسے آپ نے بلیک ہول اور سدرۃ المنتہا کو میچ تو کر دیا، لیکن اس آیت کا کیا جس میں اللہ کہتے ہیں زمین اور آسمان کی تخلیق سے پہلے پانی تھا، پانی کہاں سے آ گیا تھا؟ جی تھینک یو یہ جی ڈاکٹر ہمبل، تو کویسچن آپ کے سامنے بہت اچھے سوال، بہت خوبصورت سوال پوچھے۔
काश मैं बैठ सकता आधे घंटे, मैं इनको हर एक का सवाल का जवाब देता हूँ बड़ा क्विकली। एक मुझे इनका नाम बड़ा पसंद है, हम्बल लोग मुझे बहुत पसंद है, मेरे रब को पसंद है, अजीजी का मुझे बहुत पसंद है। ज़रा सुनिएगा, आप जो कह रहे हैं ना फलियंजुरिल इंसानु मिम्मा खुलिका मिम्मा दाफिक, तो आप जब स्पम कह रहे हैं तो स्पम को तो नुत्फा कहते हैं, यहाँ पे नुत्फा इस्तेमाल हुआ है या मिम्मा दाफिक इस्तेमाल हुआ है, उछलने वाला पानी इस्तेमाल हुआ है। आपने कभी सोचा है कि पल्सर स्टार के बाद क्या होता है, इस ज़मीन पर पानी कहाँ से आया? आप सुनेंगे इसकी हकीकत तो अगर आप सच्चे दिल से इल्म हासिल करना चाहते हैं तो आप मुसलमान हो जाएंगे, उसी टाइम ईमान ले आएंगे। यहाँ पे स्पर्म के लिए तो वर्ड नुत्फा इस्तेमाल हुआ है कुरान करीम में, यहाँ पे तो वर्ड मिम्मा दाफिक इस्तेमाल हुआ है, और वो निकलता कहाँ से है? सुलभ और तराइब के में से, एक सख्त चीज़ और एक नरम चीज़ के दरमियान से। ज़रा पढ़िएगा कभी न्यूक्लियोसिंथेसिस को, समझिएगा इस ज़मीन पर पानी कहाँ से आया, और वो जो एक मिलियंस ऑफ साल का बारिश का सिलसिला चला वो कैसे चला, वो मैं यहाँ अभी आधे घंटे में बयान नहीं कर सकता। ये आयत परफेक्ट है साइंस के मुताबिक, साइंस का नॉलेज कमज़ोर है, कुरान करीम तक वो पहुँचने में टाइम लेता है। दूसरी बात आपने की उसका अर्श से पहले पानी का आता, कहाँ पे लिखा है? कबला। कुरान करीम में 9 मकामात पे लिखा हुआ है सुम्मा, और कबला तो लिखा ही नहीं है उसके लिए, अर्श के लिए। आप जिस आयत की बात कर रहे हैं वो सूरह हूद की आयत है, और वहां पे लिखा है वकाना लिखा हुआ है। और आप जानते हैं पानी का क्यों कहा? उससे पहले कहा कि जब सित्तत अय्यामा 6 अय्याम में मैंने इस कायनात को बनाया, उसके बाद लिखा सुम्मा इस्तवा अलल अर्श। 9 मकामात पे कुरान करीम में सुम्मा का मतलब है उसके बाद, कबला का मतलब होता है उससे पहले। एक भी आयत में कबला नहीं लिखा हुआ, एक आयत में सिर्फ वकाना लिखा हुआ है। और वकाना को आप जब समझेंगे कि वकाना का क्या मतलब है, वो टू बिकम है। और क्यों पानी ही क्यों? क्योंकि उसके बाद जिक्र है कि ये आपकी आजमाइश है, और किसकी आजमाइश है? पानी से क्या चीज़ बनाई है? कुरान करीम क्या फरमाते हैं? वजालना मिनल माए कुल्ल शैइन हई, हर जिंदा चीज़ को पानी से बनाया गया है, उसकी आजमाइश है, उसके लिए जिक्र किया। सिर्फ पानी का जिक्र नहीं किया, अर्श का पानी के अलावा भी जिक्र है। क्या चीज़ यहाँ आती है, क्या जाती है, जो इसका पूरा निज़ाम चलता है, उसके लिए भी अर्श का जिक्र किया। पहले अर्श को तो समझे है क्या? अथॉरिटी, डोमिनियन। मैं इसे बहुत डिटेल से वीडियोस में एक्सप्लेन कर सकूँ इन दोनों सवालों को। और जो आपने एम्ब्रियोलॉजी की बात की, अगर मुझे एक बात डॉक्टर हम्बल कहेंगे और एक बात मुझे डॉक्टर कीथ एल्मूर कहेंगे, जो एम्ब्रियोलॉजी के चेयरमैन रह चुके हैं डिपार्टमेंट के, जो उनके गुरु हैं, जिनकी किताबें आज भी हमारी यूनिवर्सिटी में पढ़ाई जाती है, और वो वीडियो पे आके यूट्यूब पे रिकॉर्ड करेंगे कि मैं मान ही नहीं सकता कि 1400 साल पहले एम्ब्रियोलॉजी को इतना परफेक्ट बयान कर सकता है जितना इस किताब में बयान हुआ है। वो रिकॉर्ड पे मौजूद है यूट्यूब पे, डॉक्टर कीथ एल्मूर की वीडियो मौजूद है। एम्ब्रियोलॉजी के फादर ऑफ मॉडर्न एम्ब्रियोलॉजी कहा जाता है उन्हें, उनकी वीडियो मौजूद है, उन्होंने इकरार किया हुआ है। तो मैं डॉक्टर कीथ एल्मूर की बात मानूंगा। शायद साहब, ये मेरे ख्याल में उनके 3 सवाल थे, इन तीनों पे मैं वीडियो बना चुका हूँ, बहुत डिटेल से तीनों पे मौजूद है मेरी वीडियोस। और मैं चाहूंगा, मैं हम्बल साहब का शुक्रिया अदा करूंगा, इन्होंने बड़े अच्छे सवाल किए। ये तीनों सवाल शायद मुसलमानों के दिल में भी हों, पर वो सोचते नहीं, तदब्बर नहीं करते इस पे। मुझे अगर आप अभी इजाज़त दें तो मैं बहुत खुशी होगी कि मैं अपने काम उसके मुताबिक बराबर कर सकूँ, और मुझ पर ये सब कुछ बंद ना हो जाए यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे है 12:05, तो मेरी बैटरी थोड़ी बहुत काम करेगी, उतनी नहीं कर पाएगी। मुझे बहुत अच्छा लगा। एक एंड पे वो तमाम लोग जिनके सवाल रह गए, मैं कोशिश करूंगा, जैसे शाहिद साहब ने मुझे अभी यहाँ पे लेके आए, मैं फिर आऊँगा इंशाल्लाह, और हम बात करेंगे इसलिए नहीं कि मैं आपको गलत साबित कर सकूं, इसलिए नहीं कि मैं हम्बल साहब को कहूं कि आप गलत हैं और मैं ठीक हूं, इसलिए कि हम मिल के एज ह्यूमंस वो रास्ता ढूंढ सकें जिसमें हमारी इस दुनिया में भी सक्सेस हो और आखिरत में भी सक्सेस। और यही मेरी ख्वाहिश है। मैं आप सबका बहुत शुक्रगुजार हूँ, और मुझे बहुत खुशी हुई आपसे बात करके, इंटरेक्ट करके। वो तमाम लोग जिन्होंने नीचे कमेंट्स किए, जिन्होंने सलाम कहा, पूछा, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपको बहुत खुश रखे। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच, और बहुत जल्द आपसे मुलाकात मेरी तो होगी। लेकिन ये मैं हमारे सोच रहा था कि आपको टिकटॉक पे जाते जाते इनको भी एड्रेस करना पड़ता है। जी जी, मैंने कहा डॉक्टर साहब आपने ख्वाहिश पूरी कर दी मेरी। मैं कब से सोच रहा था कि आपको टिकटॉक पे लाएं। सईद भाई से भी बात करता था, आपको याद, आपके साथ मैसेज पे भी बात हुई थी मेरी।
बिल्कुल नज़ीम के साथ। और हाँ, ये वो- सच में मैं बताऊं, मैं आज भी कह रहा था मेरी बड़ी लाइव ख्वाहिश 11 बजे थी तक आपने जागना आज। पड़ेगा, पर शायद साहब ने मुझे इतना बांध दिया था कि मैंने कहा कि अल्लाह अब जो भी हो, आपको बीच में ज़िंदगी बिजली भी दे चली गई, मैंने कहा आना है, तो मैं आया और मुझे बहुत अच्छा लगा। मैं अल्लाह और ये आपको जो खुश रखे आखिर में दोस्तों। मैं आपको सच बताऊं, मुझे सबसे अच्छे क्वेश्चन डॉक्टर हम्बल के लगे। ये इतने जी, अच्छे उन्हीं के क्वेश्चन लिए बुलाना चाह रहे थे हम। एक उनके एक जो क्वेश्चन तीनों हो रहा है डॉक्टर questions साहब, एक क्वेश्चन उनके हो रहा है, वो भी लेते जाइए। वो अब नेक्स्ट टाइम उसको आंसर कीजिएगा। वो ये है, जो अक्सर ये हमसे पूछते हैं, ये जो जानवरों की सफरिंग होती है ना, उसके बारे में ये पूछते हैं कि उनका तो जन्नत और दोज़ख का कॉन्सेप्ट नहीं है, तो उनको ये सफरिंग क्यों होती है? तो ये वो अक्सर पूछते रहते हैं हमसे ना, इसके बारे में कुछ अगर आप बता दें, अगर टाइम है, नहीं तो उनसे ये नेक्स्ट टाइम पूछिएगा बता दीजिएगा जैसे। ठीक है, पर वैसे जाते जाते उनसे ये सवाल पूछिएगा कि ये सफरिंग होती क्यों है, ये कौन करता है, इसकी काजिस क्या है, इसकी रूट काजिस पे जरा जाइएगा तो आपको पता चलेगा, आपको वो मुजरिम मिलेगा कि वो कौन कर रहा है और ये किसका इम्तिहान है बेसिकली, ये बेसिकली किसका टेस्ट लिया जा रहा है, तो वो बड़ा क्लियर हो जाएगा। आप सबका बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच, डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया। विद द सेम आपके वी आर देयर फॉर द होल ह्यूमैनिटी इंशाल्लाह। थैंक यू इंशाल्लाह। जज़ाकल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिए। जी